अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नबी अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम देखने वाले मुअज़्ज़ज़ आशिकान रसूल को अज़र फरीदी ब्रादरान का मुहब्बत भरा सलाम, और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह तमाम मुशाकान मुस्तफ़ा को ज़िंदगी सेहत सलामती अता फ़रमाए और जल्द अज जल्द अल्लाह पूरी दुनिया से इस कोरोना वबा को ख़त्म फरमाए। और जितने भी दोस्त अहबाब इस कोरोना की ज़द में हैं, दुआ गो हूँ अल्लाह ताला बीमारी करबला का सदका उन सबको शिफाए कुल्ली अता फ़रमाए, मज़ीद ज़िंदगी सेहत सलामती अता फ़रमाए। और आपकी जो जो दुआएं हैं रमज़ान शरीफ में, अल्लाह आप सब की दुआएं अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए और आपकी इबादत, रोज़े, नमाज़ें और ज़कात और जो भी अल्लाह की राह में ख़र्च कर रहे हैं या अल्लाह की बारगाह में सजदे कर रहे हैं, अल्लाह कबूल फ़रमाए। नाज़रीन, आज मुझे एक बड़ा अजीब कॉल आई और बड़ा अजीब सा मेरे साथ सिलसिला हुआ, तो मैं उसी सिलसिले में मैंने चाहा कि दोस्तों के साथ गुफ्तगू की जाए। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। कोरोना के लॉकडाउन की वजह से बड़ी दुनिया परेशान थी और परेशान है अभी तक। तो दोस्तों के बड़े अजीब अजीब मामलात हैं, हर बंदा परेशान है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिसको अल्लाह ने अता फ़रमाया है, जिसको अल्लाह ताला ने रिज़्क़ अता फ़रमाया है, जिसको अल्लाह ताला ने आसानी से कुशादा रिज़्क़ अता फ़रमाया है, तो उसे चाहिए कि जल्द अज जल्द जो उसकी ज़कात बनती है, जो देने वाली है गरीबों को, तो वो बराए मेहरबानी जितनी जल्दी हो सकती है आप लोगों को दें कि वो अपना कुछ ले सकें, कपड़े बनवा सकें या खाना ले सकें या अपने बच्चों की ज़रूरियात पूरी कर सकें। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि जितनी जल्दी हो सकता है अपने सदकात, अपने ज़कात के जो मामलात हैं वो दें लोगों को, गरीब आवाम को, कि वो अपना कुछ ना कुछ ले दे सकें। तो मेरा पैगाम है आप सब अहबाब से दर्दमंदाना कि इस कार खैर में जिसको देना है जल्द अज जल्द पहले अपनों को देखिए कि हमारे रिश्तेदार अहबाब कोई मुस्तहिक है अगर, तो उसको आप पहले दें और बाद में जो आप कर सकते हैं वो करें। अल्लाह आप सब के ऊपर अपना ख़ास करम और फजल फरमाए। तो मेरा दिल चाह रहा था कि आप सब की ज़ियारत की जाए। भाई ज़ैगम रसूल साहब वालेकुम अस्सलाम, और भाई रमज़ान कादरी साहब अल्लाह आपको सलामत रखे। सलमान मिर्ज़ा साहब हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, वो हमारे साथ हैं। और जी मैं इंशाल्लाह आपकी फ़रमाइशें ज़रूर पढ़ता हूँ। और भाई मोहम्मद असगर चिश्ती साहब माशाअल्लाह अमेरिका से हमारे दोस्त हैं। मोहम्मद असगर चिश्ती साहब बड़े अच्छे सनाखान हैं, अमेरिका में बैठकर हजूर की सनाखानी करते हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। और भाई रमज़ान कादरी सईदी साहब तलबानी से, वो हमारे साथ मौजूद है। अल्लाह आपको ज़िंदगी से सलामती अता फ़रमाए। और भाई तारक तैयब अली साहब अल्लाह आपको भी सलामत रखे। जी आप हमारे बड़े प्यारे भाई हैं। और महबूब फ्लैक्स प्रिंटर्स हमारे पाक पतन के बड़े प्यारे हमारे भाई हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ इसहाक साहब, भाई जान कारी तालब को साथ मिला लो।
जी ये ट्रांसमिशन जो दोस्त कॉल पे लेते हैं दोस्तों को, उसको थोड़ा सेटअप करना पड़ता है। तो मैं तो बस आप लोगों की सलाम दुआ के लिए हाज़िर हुआ हूँ। अल्ताफ़ हुसैन तबस्सुम साहब क्या हाल है जी? ठीक हैं भाई। महबूब साहब आप भी जिए जी, अल्लाह आपको सलामत रखे। और मेरे बड़े करम फरमा पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के नुकबा में जिनका शुमार होता है और जिनकी बड़ी मोहब्बतें और बड़ी दुआएं मेरे साथ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, भाई हामिद अली सईदी साहब अल सदीदी, हमारे मदीना पाक के साथी मुल्तान शरीफ से हमारे करम फरमा हमारे साथ हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। और भाई ज़फ़र अता साहब अल्लाह आपको सलामत रखे जी। और मेरा शागिर्द है अमन अली फरीदी, वो भी हमारे साथ है। और भाई जावेद रशीद साहब चांचड़, अल्लाह आपको सलामत रखे, मज़ीद ज़िंदगी सेहत सलामती अता फ़रमाए। भाई शाहिद रफ़ीक साहब अल्लाह आपको सलामत रखे। खारियाँ से मेरे बड़े प्यारे भाई नूर की बरसात, बड़ी खूबसूरत महफ़िल नात होती है। वाहिद रशीद भट्ट साहब, उनकी पूरी टीम हमारे साथ है, अल्लाह आपको सलामत रखे। और भाई मोहम्मद ज़ुबैर मदनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। भाई मुस्तफ़ा फ़रीदी साहब इस वक्त हमें देख रहे हैं। वाहिद रशीद भट्ट साहब अल्लाह आपको सलामत रखे जी। जैगम रसूल साहब मैं आपकी फरमाइश इंशाल्लाह अभी पढ़ता हूँ इंशाल्लाह। आपकी लुकिंग स्मार्ट जी वाहिद भाई, शुक्रिया जी। शादी के बाद बंदा हो जाता है जी स्मार्ट, कुछ मोटे हो जाते हैं, कुछ स्मार्ट हो जाते हैं, तो बस ऐसे ही है। भाई तबस्सुम साहब हमारे साथ हैं। और मोहम्मद असगर चिश्ती साहब जी, बड़े सुरीले सना खान हैं हमारे आज के रसूल आदमी। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह अमेरिका में रहते हैं, तो वहाँ पर जितनी भी मरकज़ी महाफ़िल होती हैं तो वहाँ पर मोहम्मद असगर चिश्ती साहब हजूर की बारगाह में हुदाए नाज़ शरीफ पेश करते हैं और बड़ा अच्छा पढ़ने वाले हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। पीर ग़ुलाम नसीर चिश्ती साहब, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किबला चिश्ती साहब ठीक ठाक हैं? आपकी तबीयत ठीक है? अल्लाह आपको सलामत रखे। और मेरा शागिर्द है अमन अली फरीदी, वो भी हमें देख रहा है और हमारी बहन है, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। हुस्ना अल्लाह बेटा आपकी ज़िंदगी से आपकी ज़िंदगी से सलामती अता फ़रमाए आपको। और भाई फ़खर सईद साहब एक नात सुना दो प्लीज़ जी। आप फरमाइश जो आपकी है भाई फ़खर सयाल साहब, तो आप उसको मैसेज में लिखें तो मैं इंशाल्लाह पढ़ता हूँ। अली हैदर वारसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो मैं एक शेर है मुझे बहुत पसंद है हम्द का, तो एक शेर मैं वो पढ़ता हूँ। कोई तो है जो निज़ाम-ए हस्ती चला रहा वही खुदा है। कोई तो है जो निज़ाम-ए हस्ती चला रहा है, वही खुदा तो है जो निज़ाम-ए हस्ती। किसी को ताजो वकार बख्शे, किसी को ज़िल्लत के हार बख्शे, किसी को ताजो वकार बख्शे, किसी को ज़िल्लत
رحمت کے ہار بخشے، وہ جس کی خاطر حسین سر کو کٹا رہا ہے، وہی خدا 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 ہے، کوئی تو ہے جو نظام ہستی۔ اور بھائی زیگم رسول صاحب، آپ کا جو حکم ہے وہ میں پڑھنے جا رہا ہوں، اور آپ کی جو فرمائشیں ہیں دوستوں کی وہ میسج میں آپ لکھتے جائیں تو میں کوشش کروں گا کہ وہ کلام پڑھ سکوں۔ کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، ان کا گدا میں، ان کا گدا کیا یہ اعزاز کم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، ان کا گدا میں، ان کا گدا کیا یہ اعزاز کم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، بنا دیجے بگڑی شاہ آج میری، بنا دیجے بگڑی شاہ آج میری، کہ ہے آپ کے ہاتھ میں لاج میری، کہ ہے آپ کے ہاتھ میں لاج میری، بنا دیجے بگڑی شاہ آج میری، کہ ہے آپ کے ہاتھ میں لاج میری، حضور آپ سے، حضور آپ سے دو جہاں کا بھرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے۔ اور جتنے ہمارے دوست ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، میں تمام کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ برے والا سے ہمارے بڑے ہی مہربان سید زادے آل نبی اولاد علی قبلہ پیر سید زین بادشاہ سرکار وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہ جی کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ سید زین شاہ صاحب، اللہ آپ کو زندگی سے سلامتی عطا فرمائے، آپ کی دعاؤں سے الحمدللہ ہم سب ٹھیک ٹھاک ہیں، کرم ہے، آپ کی دعائیں ہیں الحمدللہ۔ اور پیر سید عبدالعباس شاہ صاحب گیلانی اور پیر سید عبدالحسنین شاہ صاحب گیلانی ہمارے بڑے محترم
ہمارے سرپرست ہماری لیے جو دن رات دعائیں کرتے ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے. سادات کا صدقہ ہی کائنات چل رہی ہے. اور لاہور سے میرے بڑے پیارے بھائی شعیب ندیم فریدی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. جی فخر بھائی، میں انشاءاللہ آپ کا حکم نامہ بھی ضرور پڑھتا ہوں. حضور میری تو ساری بہار. جی حافظ سلمان افتخار صاحب جی میں آپ کا حکم بھی انشاءاللہ پڑھتا ہوں. بھائی حافظ آلیان قادری صاحب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حافظ آلیان قادری رحیم یار صادق آباد سے ہمارا بڑا پیارا بھائی ہے، ہمارا مدینہ پاک کا ساتھی ہے، تو وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حافظ آلیان اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ کے والد صاحب کی طبیعت ٹھیک ہے حافظ آلیان صاحب؟ باقی اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقیاں عطا فرمائے. بڑے خوبصورت ثنا خان ہیں صادق آباد سے، وہ ہمارے ساتھ ہیں. اور قاری طارق مسعود قادری صاحب الحمدللہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو میں ایک شعر اس کلام کا پڑھتا ہوں. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. گناہگار ہوں آقا، بڑی ندامت ہے. گناہگار ہوں آقا، بڑی ندامت ہے. قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے. قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں. میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں. میری حیات کا دارو مدار آپ سے ہے. میری حیات
کا دارو مدار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے ہمارے بھائی عابد حسین چشتی صاحب ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں. عابد بھائی کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ آپ کو زندگی صحت سلامتی عطا فرمائے. حافظ سلیمان افتخار صاحب آپ کا حکم نامہ میں نے حضور کی بارگاہ میں پیش کیا ہے الحمدللہ. اور دبئی سے میرے بڑے پیارے بھائی طاہر مقصود صاحب پاک پتن کے رہائشی ہیں، اس وقت الحمدللہ دبئی میں ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی سے سلامتی عطا فرمائے. طاہر بھائی ادھر طاہر مقصود صاحب دبئی میں حالات کیسے ہیں اب لاک ڈاؤن کے یا کرونا کے؟ تو میں جاننا چاہوں گا کہ آپ میسج میں ہمارے دوستوں کو بتائیں کہ دبئی میں اس وقت کیا صورتحال جا رہی ہے لاک ڈاؤن کی اور جو ہے وہ کرونا وائرس کے حوالہ سے. تو ایک کلام ہے میرے بڑے پیارے بھائی ہیں، ان کے حکم پر میں ایک کلام مولا علی سرکار کی بارگاہ سے مولا علی سرکار کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. ملے ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو، ملے ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو، علی باج محمد دا، علی باج محمد دا کوئی ویر وکھا مینو، علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو، علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو. اچھی ذات علی دیے کائنات علی دیے، اچھی ذات علی دیے کائنات علی دیے، علی جتنی کسے دیوی، علی جتنی کسے دیوی جاگیر وکھا مینو، علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو، علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینو. تمام دوستوں کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. آج دل کیا آپ دوستوں سے سلام دعا کر لی جائے تو یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ کا خیر خواہ، آپ کے لیے دعا گو، دربار حضور بابا فرید کی چوکھٹ کا نعت خواں، آپ سب کے لیے دعا گو. حضرت فریدی برادران اللہ آپ سب کو زندگی سے سلامتی عطا فرمائیے. میرے لیے بھی دعا فرمائیے گا اور میں آپ کے لیے دعا گو ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.